नमस्कार दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो ज़रूर अच्छी लगेगी। अगर वीडियो अच्छी लगेगी तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। नहीं, मेरे ख्याल में पाकिस्तान को इस सतह तक पहुंचा दिया गया है कि अब सिर्फ हुकूमत की तब्दीली या चेहरे की तब्दीली से ये मैनेज नहीं हो सकता। पहली बात तो ये है कि पिछले सालों में पाकिस्तान की पूरी जो मशीनरी होती है उसको मफलूज कर दिया गया है। कुछ नेब के ज़रिए कुछ इदारों ने अपने हदूद से तजावुज़ करके, मसलन आपकी ब्यूरोक्रेसी मफलूज है, आपकी पुलिस मफलूज है, सब लोग जानते हैं कि अमलन कंट्रोल कहाँ से होता है। दूसरी बात यह है कि इस दौरान आपने पाकिस्तान की मईशत को उस जगह तक पहुंचा दिया कि अब उसको उठाना किसी एक पार्टी या किसी ऐसी वैसी हुकूमत की बस का काम नहीं है। यानी पाकिस्तान की मईशत कुछ हवालों से ये पाकिस्तान की तारीख में पहली मरतबा इन्फ्लेशन की शरह आज अफ़गानिस्तान से भी बढ़ गई है, और इसी तरह पाकिस्तान का जीडीपी ग्रोथ वो उसकी शरह अफ़गानिस्तान से भी कम हो गई है। फिर आप स्ट्रेटेजिक और ख़ारजा पॉलिसी के महाज पे आपने ऐसे ब्लंडर्स कर लिए कि आप कश्मीर पे जो कुछ हुआ और जिस तरीके से मोदी ने उसको हड़प कर लिया, तो वो ज़ाहिर बात है कि इन चीज़ों को रिवर्स करना, अपने लिए उस स्ट्रेटेजिक पोजीशन को दोबारा बहाल करना, अपने स्ट्रेटेजिक इत्तेहादियों के एतमाद को दोबारा बहाल करना, ये और जितने भी पाकिस्तान के फाल्ट लाइन्स थे, उन फाल्ट लाइन्स को इस हुकूमत ने हर हवाले से गहरा कर दिया है। मसलन अगर बलोच के ग्रीवेंसेस थे, तो इन्होंने बलोच के ग्रीवेंसेस को बढ़ा दिया है। अगर पख्तून कौम परस्तों के ग्रीवेंसेस थे, तो इन्होंने उनको बढ़ा दिया है। और सबसे बढ़ के ये कि इस दौर में स्टेट पर से और स्टेट के इंस्टीट्यूशन पर से वो आवाम का एतमाद वो बुरी तरह मजरूह हो गया है। तो ये जो नाकाबिल तलाफी नुकसान है, ये अब सिर्फ वज़ीर आज़म के बदलने से या किसी और शख्सियत के बदलने से मेरे ख्याल में ये नहीं हो सकता। इसके लिए अब बहुत इनकलाबी इक़दामात उठाने होंगे और कौमी सतह पे एफर्ट्स करने होंगे। अच्छा, ये इसी से आपने जो कौमी सतह की बात की और कहा कि सबको मिलकर करना होगा, ग्रैंड नेशनल डायलॉग की बात हो रही है। ये क्या वाकई इसमें कुछ है कि ग्रैंड नेशनल डायलॉग होगा और यही मसाइल का हल है? और जो मोहम्मद अली दुरानी साहब हैं, बड़े एक्टिव हुए हैं, मुलाकातें की हैं, पहले उन पर एतराज़ हो रहा था, फिर मौलाना ने ख़ुद उनसे मुलाकात कर ली, और अब जिस तरह अपोजिशन की जमातों में भी बाहम जिस तरह राब्ते का थोड़ा सा लग रहा है कि एक पेज पे वो भी नहीं आ रहे, तो ग्रैंड नेशनल डायलॉग क्या यही सूरत हाल सब चीज़ों का सोल्यूशन है? और ये बात ग्रैंड नेशनल डायलॉग पे ख़त्म होगी या आगे गवर्नमेंट पे भी जा सकती है? नहीं, देखें, अब तो एक तो ग्रैंड नेशनल डायलॉग की आजकल जब हम बात करते हैं, और कुछ दिन कबल मैंने उसके बारे में कालम लिखा भी था, लेकिन पहली बात तो ये है कि इमरान खान के होते हुए ग्रैंड नेशनल डायलॉग तो क्या किसी किस्म का डायलॉग ही नहीं हो सकता। और सबसे बड़ी रुकावट इस वक्त तो ये सेटअप है उसकी राह में। तो मेरे ख्याल में ग्रैंड नेशनल डायलॉग का रास्ता तब खुल सकता है कि जब इमरान खान रास्ते से हट जाएं, और पहली बात ये कि मुक़्तदिर क़ुव्वत है पहली फुर्सत में फ्री एंड फेयर और री इलेक्शन पे आमादा हो जाएं। बाकी मैं इस पे कन्विंस हूँ कि इसके सिवा पाकिस्तान की रियासत की बका का कोई रास्ता ही नहीं है कि ग्रैंड नेशनल डायलॉग हो, नए रूल्स ऑफ गेम्स हो कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर, और रिकन्सिलिएशन रुकावट है। वो आके इन सब कुछ के बावजूद आर्मी चीफ के एक्सटेंशन को वोट दे देते हैं, और शाम को इमरान खान साहब फैसल वावड़ा को बूट तमा के टॉक शो में भेज देते हैं कि जाओ वहाँ पे बूट रख लो और अपोजिशन को बेइज्जत करो और उनको ताना दे दो। तो इसी तरह आजकल अगर उन कुव्वतों की तरफ से और इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से भी कुछ मुफाहमत की कोशिश की जाती है, वो उसको सबूताज कर लेते हैं। वो रोज़ाना यही बातें करते हैं। तो आप इनके होते हुए मामूली हल्का फुल्का डायलॉग नहीं हो सकता। वो अपोजिशन के साथ जो आईनी ओहदों पे चीफ इलेक्शन कमिश्नर और उसकी तकर्री पे बैठने के लिए तैयार नहीं होते, फिर जो काम इनके करने का था वज़ीर आज़म का, मसलन मैं बार बार ये कहता हूँ कि उस ख़राब नवाज शरीफ ने भी जब APS हुआ, तो उसके बाद इमरान खान साहब जो उससे पहले 6 महीने तक कंटेनर पे खड़े होकर नवाज शरीफ को गालियां दे चुके थे, जो सिविल नाफरमानी का ऐलान कर चुके थे, जो असम्बलियों से इस्तीफे दे चुके थे, लेकिन उस ख़राब नवाज शरीफ ने भी उनको फ़ौजी क़यादत के साथ बिठा दिया।
اسی طرح اس گیلانی نے بھی کہ جس کو سپریم کورٹ سے نااہل کروایا گیا، انہوں نے بھی 2-3 مرتبہ آرمی اور سویلین قیادت کو آپس میں بٹھا دیا. تو حکومتیں پل کا کام کرتی ہیں اس میں. اب یہاں پہ جب یہ کام نہیں کرتے، گلگت بلتستان پہ آرمی چیف نے میٹنگ بلائی اپوزیشن والوں کے ساتھ، شام کو انہوں نے علی امین گنڈاپور کو اور شیخ رشید کو ٹاک شوز میں بٹھا کے ایک ایک کو کہا کہ یہ فلاں کی ایسی بے عزتی ہوئی، فلاں کی ایسی بے عزتی ہوئی، فلاں کی ایسی وہ بے اندر کی عزتی باتیں ہوئی. تھی، وہ نہیں آنی چاہیے. چینجر ہوگا. وہ بات ہو رہی تھی سی پیک کی. سی پیک پہ بھی آپ کی بڑی گہری نظر ہے. مغربی روٹ کے حوالے سے بھی آپ نے کئی پروگرامز کیے، کالمز لکھے. اب سی پیک پہ یہ ہوتا ہے کہ جی کام نہیں ہو رہا، حکومت کہہ رہی ہے جی کام ہم ہو رہا ہے، اسٹریٹجک لیول پہ کام ہو رہا ہے. سی پیک کا کیا ہوگا، مستقبل کیا ہوگا، اور کیا ہم صحیح سمت میں جا رہے ہیں اس سی پیک کے امور پہ؟ نہ، بالکل نہیں. دیکھے، نواز شریف نے سی پیک کے ساتھ ظلم کیا تھا، اور عمران خان نے آ کے اس کے ساتھ ظلم عظیم کر دیا. نواز شریف کی غلطی یہ تھی کہ اس نے اس کو اپنے پالیٹکس کے لیے ایک پولیٹیکل ایشو بنا دیا، اور جس طرح کہ وہ ایک لاہور کا میٹرو سمجھ کے کہ یہ بیرا پروجیکٹ ہے. تو اور عمران خان نے یہ کر دیا کہ اس نے سی پیک کا وہ حشر کر دیا جو اس نے پشاور کی بی آر ٹی کا کر دیا. مثلاً دیکھیں، بنیادی طور پر تو وہ چین کے بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو کا ایک حصہ تھا، اور اسی طرح کے کوریڈور کئی اور بھی بن رہے ہیں. اس کا اگر بنیادی کوئی پاکستان میں کریڈٹ جاتا ہے تو وہ آصف علی زرداری کو جاتا ہے کہ اس نے یہ جو سنگاپور سے بندرگاہ واپس لے کے اس میں ذاتی دوست کو بھی استعمال کیے انہوں نے، اور وہ چائنا کو دلوا دیا. اور سی پیک کے ایم او یو پہ بھی دستخط ان کے دور میں ہو گئے تھے. اور یہ امریکہ سے رخ موڑ کے پاکستان کا اسٹریٹجک اور اکنامک رخ چین اور روس کی طرف موڑنے کا یہ بنیادی فیصلہ بھی زرداری کے دور میں ہوا تھا، جس کو پھر نواز شریف آگے لے کے بڑھے، اور ان دونوں کو جو سزا ملی میرے خیال میں اس میں انسپیکٹر کا بھی ایک بنیادی کردار تھا. تو نواز شریف نے ایک تو یہ کیا تھا کہ انہوں نے مغربی روٹ کی بجائے مشرقی روٹ کو ترجیح دے کے، پھر یہ کہ انہوں نے اس میں صوبوں کو اعتماد میں نہیں لیا، پولیٹیکل کنسنسس. لیکن چینی جو کچھ چاہتے تھے، بہرحال نواز شریف ان کو ڈیلیور کر رہے تھے، اور اس وقت اس کی سپیڈ جو تھی وہ چینیوں کے توقع کے برابر تھی. لیکن عمران خان کی حکومت نے اس کا کئی حوالوں سے ستیہ ناش کر دیا. نمبر 1، امریکی چینی یہ نہیں چاہتے تھے کہ اس کی تفصیلات مغرب کے ساتھ شیئر ہو، اس لیے نواز شریف اپنے دور میں اس کو پارلیمنٹ کے ساتھ بھی شیئر نہیں کر رہا تھا. عمران خان نے آئی ایم ایف کے نمائندوں کو بلا کے پاکستان کا وزیر خزانہ بنا دیا، اسٹیٹ بینک کا گورنر بنا دیا، اور خود آئی ایم ایف والوں نے کہہ دیا کہ انہوں نے ہمارے ساتھ ساری تفصیلات شیئر کی ہے. دوسرا، چینی اب بھی ان کے بارے میں تشویش میں ہوتے ہیں کہ کوئی امریکی سٹیزن ہے، کوئی برطانوی سٹیزن ہے، وہ سارے مشکوک افراد ان کے ارد گرد بیٹھے ہوئے ہیں. پھر تیسری بات ان کو سمجھ نہیں آ رہی تھی، تو کبھی ایک وزیر نے اس کے خلاف بیان دے دیا، کبھی دوسرے وزیر نے اس کے خلاف بیان دے دیا، اور عملاً سی پیک پہ کام پچھلے 2 سالوں میں روکا رہا، اور جو نئے انیشیٹو تھے وہ تو ہو ہی نہیں سکے. اور میرے خیال میں اس وقت اگر پاکستان کے حالات پہ کوئی ملک سب سے زیادہ پریشان ہے تو وہ چین ہے. اور چین نے یہ بارہا ثابت بھی کیا ہے. جب سعودی عرب کو پیسے واپس کرنے کی بات آئی تب بھی چین ہماری مدد کو آیا، اور سی پیک پہ